बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ ईमान फातिमा और आप देख रहे हैं कुवैत न्यूज़। अगर आप कुवैत के हालात से बाखबर रहना चाहते हैं तो हमारी वीडियो को पूरा देखें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में लगे बेल आइकन को भी दबा दें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। चलते हैं खबरों की जानिब। गैर मुल्कियों पर 2 से ज़्यादा गाड़ियाँ रखने पर पाबंदी की तजवीज़ पेश। फ़ी तारकीन वतन के लिए ज़्यादा से ज़्यादा 2 गाड़ियाँ जबकि इससे ज़्यादा के मलकान पर मालियाती फ़ीस का नफाज करना चाहिए। तफसीलात के मुताबिक डॉक्टर अब्दुल्ला अल-तरीजी ने बगैर लाइसेंस की तजारत से निपटने, ट्रैफिक की भीड़ और कम्प्लेक्स में कुवैती शहरियों की गाड़ियों के लिए दस्तयाब जगहों की कमी के पेश नज़र तजवीज़ पेश की कि वज़ारत दाखिला इन गाड़ियों की तादाद को कानूनी शक्ल देने के लिए ज़रूरी इक़दामात करे जो एक तारकीन वतन को अपने नाम पर रखने और रजिस्टर करने की इजाज़त है। अपनी तजवीज़ में अल-तरीजी ने कहा कि मुल्क की सड़कों पर चलने वाली बेशतर खस्ता हाल गाड़ियाँ जो कि तारकीन वतन की मलकियत हैं, जो भीड़, अफरा तफरी और ट्रैफिक हादसे का बाइस बनती हैं, एक बड़े फैलाव से दोचार हैं। स्कूलों, मसाजिद और शॉपिंग मॉल्स के लिए पार्किंग की जगह महज की गई हैं, कामयाब नहीं हुई। उन्होंने मज़ीद कहा है कि कुछ अखबारात और सोशल मीडिया में गर्दिश करने वाले अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक देसियों या शायद सैकड़ों तारकीन वतन ऐसे भी हैं जिनके पास तकरीबन 50 या इस तादाद से कदरे कम गाड़ियाँ हैं। अल-तरीजी ने कहा है कि अगरचे कोई कानून या फैसला नहीं है किसी शख्स को महज तादाद में गाड़ियाँ रखने का पाबंद किया गया हो और इस वजह से कि कुछ तारकीन वतन ने चौकों और पार्किंग को गाड़ियों की फ़रोख्त के लिए नुमाइश के लिए एक गैर रस्मी और गैर कानूनी बाज़ार में तब्दील कर दिया है। ऐसे तारकीन वतन तजारत की गर्ज से कारों को खरीदने, बेचने और लीज़ पर देने के लिए ज़ख़ीरा करते हैं, लिहाजा मुतल्लिका सूरत-ए-हाल पर काबू पाने के लिए सरकारी हकाम को मुदाखलत करनी चाहिए। बरतानवी साइंसदानों ने वैक्सीन से मुतल्लिक नया इंकशाफ कर दिया। वैक्सीन की 2 खुराकें ओमिक्रॉन से लड़ने के लिए काफ़ी नहीं हैं। तफसीलात के मुताबिक बरतानवी साइंसदानों ने पाया कि कोविड-19 से बचाव के लिए 2 खुराकों की वैक्सीनेशन का तरीक़ाकार कोरोना वायरस से तब्दील शुदा या ओमिक्रॉन वायरस से लड़ने के लिए मुनासिब एंटीबॉडीज़ की पैदावार का बाइस नहीं बनता, जिससे इन लोगों में इन्फेक्शन बढ़ने का खदशा है जो पहले वायरस का शिकार हो चुके हैं या जिन्हें वैक्सीन के साथ वायरस के हिफाजती टीके लगाए गए थे। आज ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के मुहक्किकीन ने एक मुताले के नताइज शाया किए हैं जिसमें उन्होंने एक बड़ी तहकीक के शरका जिन्होंने पहले एस्ट्राज़ेनेका, ऑक्सफोर्ड और फाइज़र बायोटेक वैक्सीन की खुराकें हासिल की थी के खून के नमूनों का तज्ज़िया किया। इस तहकीक के नताइज बरतानवी वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन की जानिब से जारी करदा इंतबाह के एक दिन बाद सामने आए हैं, जब उन्होंने कहा था कि वैक्सीन की 2 खुराकें म्यूटेंट ओमिक्रॉन को रोकने के लिए काफ़ी नहीं होंगी। एक और ख़बर शामिल करते हैं। कुवैत 2,50,000 गैर मुल्कियों के ड्राइविंग लाइसेंस ज़ब्त करने का फ़ैसला। तकरीबन 2,50,000 गैर मुल्कियों के ड्राइविंग लाइसेंस वापस लिए जाएंगे। तफसीलात के मुताबिक वज़ारत दाखिला पुराने दुरुस्त ड्राइविंग लाइसेंस को मनसूख करने और इनकी जगह नए लाइसेंस लाने के मंसूबे पर जल्द ही अमल दरामद शुरू करेगी। इस अमल में तवक्का है कि गैर मुल्कियों के 2,50,000 ड्राइविंग लाइसेंस मनसूख किए जाएंगे। कमेटी इंचार्ज ने रवां माह अपना काम शुरू कर दिया है जिसे मुकम्मल करने में 3 माह लगेंगे। ऐसा कुवैत की सड़कों पर ट्रैफिक की भीड़ को कम करने के लिए किया गया है। जारी किए गए लाइसेंसों की कुल तादाद 3 लाख से ज़्यादा हो चुकी है, जबकि एक अंदाजे के मुताबिक तकरीबन 10 लाख ड्राइविंग लाइसेंस ऐसे हैं जिन्हें नए ड्राइविंग लाइसेंस से तब्दील किया जाएगा। रोज़नामा अल-राई की रिपोर्ट के मुताबिक इन लाइसेंसों को तब्दील करने के लिए बड़ी तादाद में मुलाज़मीन की ज़रूरत होगी। नए ड्राइविंग लाइसेंस में मकानातीसी पट्टी होगी। गैर मुल्कियों के 2,50,000 ड्राइविंग लाइसेंस मनसूख करने की कई वजूहात हैं, जिनमें से एक ये है कि बेशतर ड्राइविंग लाइसेंसों की शराइत व ज़ब्त में तब्दीली करके इन्हें धोखाधड़ी से हासिल किया गया था, जबकि दूसरी वजह यह है कि वो लोग जो मुल्क छोड़कर जा चुके हैं और वापस नहीं आ सकते क्योंकि इनके रिहायशी इकामा की तजदीद नहीं हुई थी। कुवैत की सड़कों पर ट्रैफिक की भीड़ को कम करने के लिए महकमा ट्रैफिक मुस्तकबिल में गैर मुल्कों को ड्राइविंग लाइसेंस देने में सख्ती करेगा। मज़ीद खबरें शामिल करते हैं। कुवैत
40% سے زائد ویکسینیشن سرٹیفکیٹ مسترد کر دیے گئے ہیں۔ رجسٹریشن کے غلط اندراج کی وجہ سے 4% ویکسینیشن سرٹیفکیٹ مسترد کر دیے گئے۔ تفصیلات کے مطابق کویت وزارت صحت کا کہنا ہے کہ رجسٹریشن ڈیٹا کے غلط اندراج کی وجہ سے 41% ویکسینیشن سرٹیفکیٹ مسترد کیے گئے ہیں، جن میں 29% سرٹیفکیٹ صاف نہ ہونے یا QR کوڈ کام نہ کرنے کی وجہ سے مسترد کیے گئے تھے، جبکہ 27% سرٹیفکیٹس اس لیے مسترد کیے گئے تھے کیونکہ منسلک فائلیں درست نہیں تھیں۔ اس کے علاوہ 3% کو اس لیے مسترد کیا گیا کیونکہ متعلقہ سرٹیفکیٹ کویت میں منظور شدہ نہیں تھے۔ وزارت نے انکشاف کیا ہے کہ کچھ افراد ذاتی ڈیٹا غلط درج کرتے ہیں جو ثبوت کے سرٹیفکیٹ سے میل نہیں کھاتے، جیسے کہ نام، تاریخ پیدائش، قومیت یا پاسپورٹ نمبر، یا ویکسینیشن کا ڈیٹا غلط درج کرتے ہیں، جیسے کہ ویکسین تیار کنندہ کا نام، ویکسین لگوانے کی تاریخ کرنا، پیج نمبر، یا پہلی 2 خوراکوں کے لیے ڈیٹا داخل میں ناکامی۔ وزارت نے رجسٹریشن کے عمل کے دوران ڈیٹا کو درست ہونے اور اسے سائٹ پر اپلوڈ کرنے سے پہلے اس کا جائزہ لینے کی ضرورت پر زور دیا تاکہ درخواست کو جلد از جلد منظور کیا جائے۔ وزارت صحت کی طرف سے تقریباً 2 سالوں سے کووڈ-19 وبائی امراض کے اثرات کا مقابلہ کرنے کی کوششوں کے ساتھ ساتھ ویکسینیشن کی شرح میں اضافہ اور ملک میں بوسٹر خوراک کی حالیہ مانگ کے باوجود متعدد شہریوں اور رہائشیوں کے ویکسینیشن سرٹیفکیٹ پر محض ڈیٹا کو شامل کرنے یا اس میں ترمیم کرنے سے متعلق ایسے لین دین کو مکمل کرنے کے لیے طویل انتظار کے بارے میں شکایت کی، جیسا کہ لوگوں کی بڑی تعداد عمل کی وجہ سے لین دین کو مکمل کیے بغیر واپس لوٹ آتے ہیں۔ ریاستی اداروں میں لین دین کو مکمل کرنے کے ساتھ ساتھ مملکت کے دوران سفر کرنے کے لیے ویکسینیشن سرٹیفکیٹ کی ضرورت ہوتی ہے، لیکن بشرط سینٹر میں عملے کی کمی سرٹیفکیٹس پر کسی بھی ڈیٹا کو شامل کرنے، اس میں ترمیم کرنے یا اس کی رجسٹریشن اور منظوری کو مکمل کرنے میں تاخیر کا سبب بنا رہی ہے۔ اہل ملازمین کی طرف سے خدمات انجام دینے کے لیے صارفین کو اپنی باری کا انتظار کرنا پڑتا ہے۔ ویکسین لگوانے والوں کی تعداد میں مسلسل اضافے کو پورا کرنے کے لیے اس محکمے میں ملازمین کی تعداد میں اضافہ کرنے کی ضرورت محسوس ہوتی ہے۔ یہ بھی نوٹ کیا گیا ہے کہ بہت سے افراد لین دین مکمل کیے بغیر متعلقہ ویب سائٹ چھوڑ جاتے ہیں، اور یہ کہ ویب سائٹ بعض اوقات سرٹیفکیٹس کی منظوری یا اس میں ترمیم کرنے میں تاخیر کا شکار ہو جاتی ہیں، جس کی وجہ سے حامیوں کو الیکٹرانک طور پر جاننے میں دشواری کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ لہٰذا ویکسین کا سرٹیفکیٹ حاصل کرنے والوں کو بعض اوقات ویکسینیشن مرکز جانے کے لیے صرف اس لیے کہا جاتا ہے کہ تمام دستاویزات درست ہیں اور ان میں کوئی کمی نہیں ہے، یہ جاننے کے لیے انہیں مرکز کچھ دیر انتظار کرنا پڑتا ہے کہ آیا سرٹیفکیٹ منظور ہوگا یا نہیں۔ سعودی قیادت کی طرف سے امیر کویت کو تعزیت پیغام۔ سعودی قیادت نے شیخ دھیج عبداللہ الخلیفہ السابع کی وفات پر گہرے دکھ کا اظہار کیا ہے۔ خادم حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبداللہ العزیز نے شیخ دھیج عبداللہ الخلیفہ السابع کی وفات پر امیر کویت شیخ نواف الاحمد الجابر السابع سے تعزیت کی ہے۔ سعودی پریس ایجنسی کے مطابق امیر کویت کو ارسال کیے جانے والے تعزیت مکتوب میں شاہ سلمان نے کہا ہے کہ ہمیں شیخ دھیج کی وفات کی خبر پر انتہائی دکھ اور صدمہ ہوا ہے۔ ہم آپ سے اور متوفی کے لاحقین سے دلی ہمدردی کے ساتھ اظہار تعزیت کرتے ہوئے اور دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ متوفی کے درجات بلند فرمائے۔ دوسری طرف اس طرح کا مکتوب ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کی طرف سے بھی امیر کویت کو ارسال کیا گیا ہے۔ ولی عہد نے اپنے مکتوب میں کہا ہے کہ ہمیں شیخ دھیج کی وفات کی اندوہناک خبر ملی ہے۔ ہم آپ سے کویت کے شاہی خاندان اور مکتوب کے لاحقین سے اظہار تعزیت کرتے ہیں۔ ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نے کہا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے حضور دعا کرتے ہیں کہ متوفی کو جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے۔ ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نے اس طرح کا مکتوب کویت کے ولی عہد شیخ مشعل الاحمد الجابر السابع کو بھی ارسال کیا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں کے لیے دیکھتے رہیے کویت نیوز اور مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔